अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान सूफिया मलिक और आप देख रहे हैं मेरा प्रोग्राम की जाना मैं कौन। नाज़रीन, आज ईद खुसूसी ट्रांसमिशन की जाना मैं कौन में प्रोफेसर इरफान अशरफ हमारे साथ मौजूद हैं। आज हम उनसे बातचीत करेंगे कि ईद को क्या दिन है, ईद के दिन हमें क्या करना चाहिए, ईद हमें किस तरह से गुजारनी चाहिए। तो मैं सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। सोफिया, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आपको ईद मुबारक। खैर मुबारक, आपको भी बहुत बहुत ईद मुबारक हो। खैर मुबारक। अच्छा प्रोफेसर साहब, मुझे आप ये बताएं कि जो ईदी होती है ये हमें छोटों को देनी चाहिए या बड़ों को देनी चाहिए? ईद ज़ाहिर बात है कि हम हमारा एक कल्चर है और ईद बड़ों को ही छोटों को देनी चाहिए। मतलब आप प्रोग्राम के आखिर में मुझे ईद दे के जाने वाले हैं? नहीं, आपको ईद तो ज़रूर मिलेगी इंशाल्लाह। और ईद बेसिकली दुआओं का नाम है और दुआएं आपको ज़रूर मिलेंगी इंशाल्लाह। मैं कहती हूँ कि अगर आप मुझे दुआ दे दे उससे बढ़कर मैं किसी चीज़ को कुछ समझती नहीं। इंशाल्लाह ज़रूर। तो आज हम अपने नाज़रीन के साथ बातचीत करते हैं कि ईद का दिन, आप हमें ये बताएं कि ईद हमें किस चीज़ का दर्स देती है? सोफिया, ईद जो है, मैं अपने तमाम देखने वालों को ये बता दूं, ईद बुनियादी तौर पर खुशी का नाम है। और खुशी हम इसका इजहार ख़ास तौर पर ईद उल फितर में करते ये हैं कि हमने सारा महीना रमज़ान के रोज़े रखे हैं, 30 रोज़े या 29 रोज़े हमने रखे हैं। और अल्लाह हमें एक इनाम देता है कि आप लोगों ने 29 रोज़े रखे हैं या 30 रोज़े रखे हैं। हमने खालिस अल्लाह की रज़ा के लिए इबादत की है, अल्लाह को राज़ी करने के लिए हमने रमज़ान के रोज़े रखे हैं। और ये महीना अल्लाह का महीना है, रमज़ान का महीना है, कुरान मजीद का महीना है। तो इस महीने का जो अजर है अहादीस मुबारका में मिलता है, कुरान मजीद में इसका तज़किरा है, बड़े लोगों ने इसको बताया है कि इसका अजर क्या है। इसका अजर ये है कि अल्लाह करीम ने ये हदीस मुबारका का मफ़हूम है कि रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही इसका अजर हूँ। तो जो बुनियादी तौर पर रोज़ा जो है ये अल्लाह के लिए इबादत है और इसका अल्लाह ही अजर है। और अल्लाह अजर से मुराद क्या है कि क़यामत के दिन अल्लाह पाक का दीदार नसीब होगा। और जब हम 29 या 30 रोज़े रख लेते हैं उसके बाद अल्लाह की तरफ से जो हमें इनाम मिलता है आज का दिन, और आज का दिन है। और आज के दिन ईद उल फितर का दिन है। और ईद उल फितर के दिन हम उस इनाम का इजहार भी अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। और वो शुक्र क्या है कि हम 2 रकत नमाज ईद पढ़ते हैं और वो हम किसी पंडाल में, किसी ग्राउंड में ईद का एहतमाम करते हैं और पहली रकत में अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर की सदाएं बुलंद करते हैं। और फिर दूसरी रकत में भी हम अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर की सदा बुलंद करते हैं। फिर हम तकबीर तहरीमा के बाद अपने अपने तरीके के साथ नमाज अदा करते हैं। यानी हम आज के दिन भी इसी बात का इकरार करते हैं कि अल्लाह तू सबसे बड़ा है। और यही मुसलमान का मकसद हयात है कि वो अल्लाह ही की बड़ाई को बयान करे। और फिर अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, इसकी सदाएं बुलंद करते हैं। और इसमें भी हम अल्लाह की बड़ाई बयान करते हैं और साथ के साथ हम शुक्र अदा करते हैं। तो सबसे पहला आज के दिन का जो लेसन है वो अल्लाह की बड़ाई बयान करना है और फिर उसके बाद शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र बजा लेना है कि या अल्लाह तेरा शुक्र है कि अगर तू हिम्मत ना देता तो हम रमज़ान के रोज़े न रख पाते, तू हिम्मत ना देता तो हम क़यामुल लैल न कर पाते, तू हिम्मत ना देता तो हम कुरान मजीद की तिलावत न कर पाते, और अगर तू हिम्मत ना देता तो हम सदका और खैरात और ज़कात न कर पाते। तो ये अल्लाह का बहुत बड़ा शुक्र है। और फिर सोफिया उसके बाद जो छोटी मोटी लग्ज़िशें, जो छोटी मोटी मेन चीज़ इसकी तरफ मैं आना चाह रही जी, जो हमसे थोड़ी बहुत कोताहियां हो जाती हैं और उसके बारे में भी अल्लाह ने कहा है कि आप इतनी इबादत करते हो और उसमें अगर आपसे कोई कोताही हो गई है तो उसका भी अल्लाह ने तरीका बयान कर दिया है कि ईद की नमाज पढ़ने से पहले आप सदकातुल फितराना अदा करते हैं। और फितराना जिस इलाके के मुताबिक जितनी अमाउंट या जितनी कुछ जिन्स बनती है आप वो अल्लाह की राह में उन लोगों के लिए दे देते हो जिनके पास घर में खाने को कुछ नहीं है। तो जब वो दे देते हो तो अल्लाह आपकी इबादत को मज़ीद प्योरीफाई कर देता है। तो ये आज के दिन का बुनियादी मैसेज है कि अल्लाह की बड़ाई बयान करें और शुक्र अदा करें। तो प्रोफेसर साहब, ऐसा होता है कि जो ईद का दिन होता है हमारे दिलों में जो क्रोधते हैं वो ख़त्म नहीं होती। हम अपने ही घर में लोगों को, अपने घर में हमारे रिश्तेदार होते हैं, जॉइंट फैमिली भी बहुत है, हमारा पाकिस्तान है, इस्लामी मुल्क है, तो आपको पता है जॉइंट फैमिली का सिस्टम आज भी है यहाँ पे। तो लोग एक दूसरे के साथ अपना दिल साफ नहीं करते।
حالانکہ عید کے دن سارے گلے شکوے دور کر کے ہمیں ایک دوسرے سے ملنا چاہیے, اسلام میں پہل کرنی چاہیے, اپنے دل میں جو بغض ہے, جو کینہ ہے, اسے ختم کر دینا چاہیے. تو آپ کیا کہتے ہیں؟ صوفیہ, یہ تو ہمارے استاد کہتے ہیں کہ میری بنیادی تعلیم یہ ہے کہ آپ سب کو معاف کر دو اور معافی مانگ کر پھر میرے پاس آؤ, پھر فیض ملے گا. تو دیکھیں آج کے دن کیا آپ عید الفطر کی بات کرتے ہیں, یہ تو ہماری زندگی کا مقصد حیات ہونا چاہیے. میں استاد ہوں اور مجھ سے ہمارے اسٹوڈنٹس کچھ شارٹ کوسچنز پوچھتے ہیں کہ کچھ چھوٹے چھوٹے شارٹ کوسچن بتا دیں جن کو ہم کرنے کے بعد امتحان میں پاس ہو جائیں. تو ہم نے اپنے استاد سے وہ چھوٹے شارٹ کوسچن پوچھے, سر ہمیں کچھ چھوٹا چھوٹا شارٹ سا طریقہ بتا دیں کہ ہم پاس ہو جائیں, ہم جنت میں چلے جائیں. تو ہمارے استاد نے 2 بڑی امپورٹنٹ باتیں بتائیں. ان میں پہلی بات جو بتائی تھی وہ تھی والدین کی نافرمانی نہیں کرنی, والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہے, والدین کے ساتھ اف تک نہیں کرنا, اونچی آواز میں بات نہیں کرنی, ان کا خاص خیال رکھنا ہے نمبر 1, اور ان کی پسند اور ناپسند کا خیال رکھنا ہے. شارٹ کوسچن نمبر 1. شارٹ کوسچن نمبر 2, استاد نے یہ بتایا تھا کہ آپ نے اللہ کی رضا کے لیے ان لوگوں کو تو خاص طور پر معاف کر دینا ہے جنہوں نے زندگی میں آپ کو تکلیفیں دی ہیں. آپ دیکھیں لوگوں نے آپ کو تکلیف دی ہے اور آپ ان کو اللہ کی رضا کے لیے ان کو معاف کریں, اور پھر جس کو آپ معاف کر دیں گے تو استاد کہتے ہیں معاف کر دو گے تو معاف کر دیے جاؤ گے, معاف کر دو گے تو معاف کر دیے جاؤ گے. تو آپ سب سے پہلا کام یہ کریں معاف کریں, اور پھر جن لوگوں کو آپ نے چکر دیے ہیں, جن کو آپ نے تنگ کیا, ان سے جا کر معافی مانگ لیں. اچھا, اس سے سکون قلب جو ہے, آپ کے دل کا سکون جو ہے, استاد کہتے ہیں کینہ, بغض, حسد, لالچ, جسم پرستی, یہ سکون قلب کے دشمن ہیں. اور ہمارے اندر یہ اگر چیزیں ہوں گی, دل میں کفر ہوگا, دل میں عداوت ہوگی, دل میں بغض کینہ ہوگا, تو ہم اللہ کی عبادتیں جتنی مرضی کریں اس کا چلیں ہو سکتا ہے فائدہ ہو, لیکن ہمیں دلی سکون نہیں ملے گا. دل کو صاف کریں, دل کو. مجھے بابا بلے شاہ سرکار کی ایک بات یاد آ گئی کہ آپ ایک جگہ پر بیٹھے تھے اور ایک بی بی دودھ بیچ رہی تھی, تو وہ جو بھی اس زمانے میں برتن لے کر اس بی بی کے پاس دودھ لینے آتا, تو وہ بی بی سب سے پہلے اس کا برتن اپنے دوپٹے سے اندر سے صاف کرتی اور صاف کر کے اس میں دودھ ڈالتی. تو بابا جی بلے شاہ سرکار نے کہا کہ آپ یہ کیا کرتی ہو, وہ گھر سے برتن صاف کر کے لائے, آپ پھر کرتی ہو. کہتی ہے اس کے اندر نور ڈالنا ہے, اور برتن اگر اندر سے گندا ہوگا تو نور کیسے ڈالوں گی؟ کیا بات ہے. اور آپ کے دل والا برتن جو ہے اس کے اندر اللہ کی محبت آنی ہے, نور آنا ہے, محبت رسول آنی ہے, اور اس محبت رسول کے آنے کا آپ کے دل میں بغض ہے, کینہ ہے, حسد ہے, نفرت ہے, جسم پرستی ہے, تو مجھے یہ بتائیں کہ اس میں اچھائی کیسے ہوگی؟ تو عید کے دن کا جو سب سے بڑا پیغام ہے, عید کے دن کیا 360 دن جو اسلامی مہینے میں اور 365 دن جو انگریزی مہینوں میں آپ نے اپنی زندگی سے بغض, حسد, کینہ, جسم پرستی, نفرت یہ سب نکال دینی ہے, تب آپ کی آسانی ہوگی. پروفیسر صاحب مجھے ایک آپ کی بات اتنی پسند آئی ہے کہ خاص طور پہ آپ ان لوگوں کو معاف کر دیں جن کو آپ معاف نہیں کرنا چاہتے. مشکل کام ہے, بہت مشکل, اور امپاسبل ہے. معاف کرنا ہی اسی کو ہوتا ہے, معاف کرنا ہی اسی کو ہوتا ہے جس کو آپ معاف نہیں کر سکتے. بالکل. اور آپ جب پھر قیامت کے دن جائیں گے اور اللہ سے کہیں گے یا اللہ میرے پاس وہ بندہ آیا تھا جس کو میں معاف نہیں کر سکتا, تیری رضا کے لیے میں نے معاف کر. اور میں آپ کو ایک اور, چونکہ رمضان کا مہینہ گزرا ہے, آج عید المبارک کا دن ہے, عید الفطر کا دن ہے, آپ کو ایک بات بتاؤں, ایک پٹھان, بڑا سادہ لو پٹھان, وہ عمرے کے لیے گیا, اس کے استاد نے اسے کہا کہ تم یہ دعا پڑھنا, یہ دعا پڑھنا, یہ بڑی دعائیں سکھائیں. تو وہ جب کعبہ شریف کے اندر داخل ہوا نا, تو کعبہ شریف کی ہیبت سے اس کو ساری دعائیں بھول گئی. جب دعائیں بھول گئیں تو اس نے ہاتھ جوڑ کر کعبے کے سامنے کھڑا ہو گیا, کہتا یا خدا پاکا میں بڑا گنہگار ہوں, ہمارے قبیلے کا رواج یہ ہے کہ ہمارے قبیلے میں اگر دشمن بھی آ جائے تو ہم اسے معاف کر دیتے ہیں, یا اللہ میں تیرا دشمن تو نہیں, تیرا بندہ ہوں, تیرے گھر آیا ہوں, اللہ تو مجھے معاف کر دے. تو ہمارے استاد کہتے ہیں کبھی خدا مل جائے تو خدا کے آگے عمرے, عبادتیں
نمازیں تلاوتیں نہ پیش کرنا، سیدھا سیدھا معافی مانگنا، ہاں سیدھا سیدھا کہنا یا اللہ بس تو معاف کر دے، میرے پاس نامہ اعمال زیرو ہیں، بلکہ آئی ایم انسالوینٹ، میرا دیوالیہ نکل چکا ہے، میرا کوئی مطلب جسے کہتے ہیں نا اعمال نہیں ہے، یا اللہ تو مجھے معاف کر دے، اور اگر تو نے مجھے معاف نہ کیا تو میں خسارہ پائے ہوں میں سے ہو جاؤں گا۔ بس آج کے دن کا یہی پیغام ہے، بس سیدھا سیدھا معافی مانگے۔ ناظرین جیسا کہ آج ہمارا جو گفتگو ہے اس کا سلسلہ یوں ہی چلتا رہے گا، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام کی جانا میں کون، لیکن یہاں پر وقت ہے ایک چھوٹی سی کمرشل بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا، کہیں مت جائیے گا۔